डिस्क्लेमर, हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागृत करना है। जय हिंद दोस्तों, आजकल एक्स मुस्लिम चैनल पे कुछ ऐसी लेडीजें आ रही हैं जो आते तो इस्लाम का दिफा करने हैं, पर उनकी वजह से इस्लाम की पोल और भी खुल जाती है। सदफ उन्हीं महिलाओं में से एक है। सदफ का इस्लामिक कैरेक्टर उसकी जिंदगी को और भी उजागर करने का काम करता है। सदफ जैसी महिलाएं नहीं चाहती हैं कि कोई भी गैर मुस्लिम इस दुनिया में रहे। सदफ को लो, सदफ को। सदफ कहाँ है? मैं तो इंतजार कर रहा हूँ सदफ का। अरे अरे अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सदफ, मैं पानी लेके आ रहा हूँ, सिर्फ मेरे को एक 10 सेकंड देना सदफ। जी गीता बोल रहे हैं, कुछ कह रही हैं? मैंने कहा आपने हाजी का उम्रा किया है? जी रिसेंटली मैं अभी मार्च में करके आई हूँ उम्रा, अल्हम्दुलिल्लाह। 3 अप्रैल को वापस आई हूँ। चुम्मी ली थी हजरत अस्वद की? नहीं, वो रश था तो ये सादत हासिल नहीं हो सकी है। तुम जाके जो चुम्मी लेने वाली थी और अच्छा हुआ नहीं ली, नहीं तो मैं नहीं कुछ कर पाता आगे। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मालूम है, मैं इसी टॉपिक पे आई हूँ। ठीक है, 22 साल के लिए ये गया था, ये चोरी किया गया था। बहरीन का बादशाह था, वो ले गया था। जब इसने इस पे मक्का पे हमला किया था ना, तो जब यहाँ से लूट मार करके गया था ना, तो उसमें वो हज्जे अस्वद निकाल के ले गया था। और ये बात हकीकत है कि 22 साल तक बगैर काबा करीम पे हज्जे अस्वद नहीं रहा था। ठीक है, ये बता रहे हैं कि अस्तगफुरुल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह कि उसके 6 मजीद टुकड़े किए गए। ये बिल्कुल झूठी कहानी है। हज्जे अस्वद ना टूट सकता था, ना डूब सकता, ना वो जल सकता है। ये कहानी फेक है। और अगर किसी को रेफरेंसेस चाहिए तो मौलाना इलियास काजी हजरत साहब उनके निकालें, साकिब मुस्तफाई की जबान में वाकया निकालें, ठीक है, या तारिक जमील साहब के, तो आपको सही रहनुमाई होगी। आपके जो बरेलवी उलमा है, ये चालाकी है, ये आधा किस्सा बताकर तुम लोगों को पागल बनाते हैं। हमने आपको हवाला दिया किताब से, जहां से थोड़ा थोड़ा किस्सा जो उठाया है ना तुम्हारे बरेलवी उलमा ने, उन्होंने चालाकी से पूरी बात नहीं बताई। क्योंकि अगर पूरी बात बताते तो तुम जैसे लोगों के, सदफ जैसे लोगों के ईमान जो हिल जाते। वो तुम्हारे ईमान को हिलाना नहीं चाहते थे, इस वजह से उन्होंने पूरी बात नहीं बताई। मुझे ये बताओ, अभी इसको लाइन वाइज जाते हैं। सदफ, क्या तुमको मालूम है कि रसूलुल्लाह जब पैदा हुए थे उससे पहले खाने काबा पे अब्राहा जो है वो लश्कर लेके आया था उस पे हमला करने के लिए? क्या तुमको पता है? आपने कुरान में ये नहीं सुना कि उनके ऊपर ऐसे परिंदे छोड़े गए थे जो बारीक बारीक कंकर मार रहे थे, और वो आपको पता है वो कंकरों से मौतें हुई हैं उनकी? आपको पता है काफिरों की मौत जो कंकर से हुई है? एग्जैक्टली, थैंक यू। अब मेरा सवाल ये है कि जब वहां पे अब्राहा हमला करने आ रहा था तब तो काबा में बुत रखे हुए थे, अल्लाह ने तब उसकी हिफाजत की अबाबील के जरिए से। यहाँ पे जब अबू ताहिर हमला करने आया है तभी तो मक्का में कोई बुत था नहीं, और वहां पे तो अल्लाह के घर में आए थे हाजी लोग। 30,000 हाजियों को उसने मरवा दिया वहां पे, वहां की औरतों को गुलाम बनाया और उनके साथ डिंगी डिंगी की, सब कुछ किया। हजरे अस्वद वहां से लूट के लेके गया। आपका अल्लाह सो रहे थे सदफ जी? अगर मुकम्मल अल्लाह ताला अमन कर देगा तो उसका और शैतान का वादा कैसे पूरा होगा? शैतान ने अल्लाह से वादा किया था ना, अल्लाह ने शैतान को अथॉरिटी दी है, ताकत दी है। और आपको उस दिन भी मैंने मौतबाना लोगों को मारने की अथॉरिटी? देखो नहीं, शैतान को खुली छूट दी है। मतलब तुम जो अल्लाह जो है, एक मिनट ना भटकेंगे। सदफ, मैं तुमको म्यूट कर रहा हूँ, पहले आर्गुमेंट अपना सेट हो जाए। अल्लाह बेहतर समझता है कि कब किसको कितनी छूट देनी है, और अल्लाह करीम ये कुरान मतलब मूडी है क्या? नहीं, मूडी की बात ही नहीं है ना यार। उसने मूड हो गया ना कि एक मिनट इब्लीस को अथॉरिटी दी है ना, अल्लाह को बेहतर पता है ना, उसके मामलात अल्लाह को बेहतर पता है ना। अब ये थोड़ी ना कि अल्लाह ने अगर क्या अथॉरिटी दी है? 30,000 एक मिनट सदफ, मतलब उन हाजियों को अल्लाह ही मरवा रहा था। शहीद क्या? शहीद का बड़ा रुतबा है। अगर खुदा की कसम मुझे तुम्हें कत्ल करके शहीद होने का, और उनको माल गनीमत भी अल्लाह ही बनवा रहा था। एक मिनट मौका मिले मैं तुम्हें कत्ल करूंगी। मैं ऑन द ब्रॉड ये बात कहती हूँ, अगर तुम्हारी गर्दन उड़ा के मुझे शहादत मिले तो मैं कबूल करती हूँ। मैं कसम खाती हूँ कि अगर मुझे जिंदगी में मौका मिला ना किसी काफिर को मार के शहीद होने का, तो मैं उड़ा दूंगी। मैं इसमें देर नहीं करूंगी। जंग है तो जंग है। गर्दन उड़ाओगे? तुम्हारी गर्दन की मौका मिले तो इंशाल्लाह, अगर तुम इसी तरीके से साहिल गुस्ताखी करते रहे ना, और जिस दिन पाकिस्तान आ गए और मेरे सामने आ गए, लेकिन तो तुम्हारा कत्ल मेरे ही हाथ से इंशाल्लाह। लेकिन मैं तुम्हारा होने वाला शौहर था उस दिन, आज तुम मारने की बात कर रहे हो। देखिए कितनी नफरत भरी है इसके अंदर। तुमने हाजियों को शहीद मान लिया, चलो मैं मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए हाजी शहीद, लेकिन जो अबू ताहिर ने वहां की औरतों को, मोमिन औरतों को माले गनीमत बनाया,
कैदी बनाया, उनके साथ डिंगी डिंगी की, फिर तुमको ये भी मानना पड़ेगा कि वो अल्लाह ही करवा रहा था। वो सब अल्लाह की मर्जी से हुआ है, बेशक 100% करा अल्लाह रहा की मर्जी थी। अल्लाह ताला ने देखो अल्लाह करा रहा था ना, करारा नहीं बोलो, करारा नहीं बोलो, ये बोलो कि वो सब अल्लाह ने ऐसा ही लिखा था। मतलब अल्लाह ने लिखा करके उन औरतों का रेप हुआ ना, क्या करके? अल्लाह ने उनकी नसीब में लिखा था कि जी जी अबू ताहिर करामती या अबू ताहिर जन्नाबी के जरिए से उनका रेप हो, इस वजह से हुआ ना। वो हजरे अस्वद चोरी करवाना था ना, मींस अल्लाह की इजाजत थी तो तो वो लेके चोरी गया, मगर करवाने किसी के बाप की मतलब संपत्ति थी कि वो उखाड़ भी अल्लाह सकता, ही, निकाल भी सकता था। एक मिनट प्यारी सदफ थोड़ा रुक जाओ, मतलब अल्लाह को हजरे अस्वद अल्लाह को ही चोरी करवाना था, इस वजह से उसने अपने ही घर में आए हुए हाजियों को बलि का या क्या कहते हैं उसको कुर्बानी का बकरा बनाया और उनका रेप करवाया, ऐसा कुछ क्योंकि नहीं, जैसा अल्लाह आपने चाह रहा नादी था, बात बोला, अल्लाह ने वैसा ऐसा लिखा हुआ था। अभी प्यारी सदफ आपने बोला ये बात, मैं आपकी बात को बहुत रिपीट कर अच्छे रहा रखे हैं साहिल। हूं, क्योंकि तुमने कहा अल्लाह ने जो किस्मत में लिखा है वही होता है, ठीक है, ये बात सही है, एक बार कंफर्मेशन दो, अल्लाह ने आपकी किस्मत में जो लिखा है वही होगा, इस पे कंफर्मेशन दो पहले सदफ। हाँ जी यही है, एग्जैक्टली जो रब ने थैंक लिखा है यू। वही होना है, खतर पे लकीर है। सदफ ने अभी कहा, आप सबने सुना, सदफ अल्लाह ने तुम्हारी किस्मत में लिख दिया होता कि तुम उस दौर में हज के लिए जाती और अल्लाह ने लिखा होता कि अबू ताहिर अल जन्नाबी और उसकी फौज तुम्हारे हज करने के दौरान हमला करते और तुमको माले गनीमत बना लेते और तुम्हारे साथ डिंगी डिंगी करते, क्या ऐसे अल्लाह को तुम अच्छा अल्लाह या अच्छा खुदा मानते हो जो तुम्हारी नसीब में रेप लिखा हो? हम फर्ज कर लेते हैं कि ऐसा हमारी किस्मत में लिखा होता, तब भी मैं अपने ही रब की इबादत करूंगी, अपने ही रब को अल्लाह समझूंगी, उस अल्लाह को जिसको मैंने बगैर देखे प्यार किया है, उस रब तो ये को एक अच्छा खुदा जिसका है मैं गवाही देती हूँ, जो तुम्हारा रेप करवा रहा है, वो एक अच्छा खुदा है? नहीं, वो आजमाइश है हमारी, ठीक है, वो रैप वोट रेप करता है, वो करवाना शैतान आजमाइश है, करता है। रेप करवाना ये एक आजमाइश है, ऐसे अल्लाह को तुम एक अच्छा खुदा मानती हो सदफ? ऐसे खुदा को नहीं, खुदा एक है, वादहुल्लाह शरीक है, और मोहम्मद रसूलुल्लाह उसके पैगंबर और रसूल है, रेप ये हमारा करवाने ईमान वाले है। खुदा को तुम, यार तो हमारी, सदफ, अब देखो रेप नहीं ना, आप लोगों की निगाह में वो हुआ है ना माले गनीमत, तो ये तो देखो मैंने बोला ना इबलीस और ईमान की जंग है, अव्वल दिन से बताया कि खुदा ने इबलीस को छूट दिया है, अगर इबलीस को इतनी ताकत ना दी जाए तो फिर वो खुदा तो नहीं है ना मेरा रब, अच्छा उसने सदफ, तो देखो खुली सदफ, छूट दिया है। अगर तुम खुदा होती, क्या सुम्मा तुम, माजल्ला, सुम्मा माजल्ला, अरे देखो मेरे साथ सही ऐसी बातें करोगे मैं चली जाती हूँ, अगर मुझे भेजना है तो वैसे ही कह दो कि चली जाओ, नहीं नहीं मैं सदफ, कभी प्यारी खुदा नहीं हो सदफ, सकती और तुम दुनिया नहीं का कोई जाओगी इंसान कोई जात खुदा नहीं हो सकती, सदफ, खुदा मेरा सिर्फ एक हुक्म है, एक है और एक ही रहेगा। सदफ मेरा हुक्म है, तुम नहीं जाओगी, और अगर कुरान पे तुम्हारा ईमान है तो कुरान ये कहता है कि तुम होने वाले शौहर की भी नाफरमानी नहीं कर सकती, तो मेरा हुक्म है कि तुम नहीं जाओगी। देखें अच्छा, ये आपके मुंह से अच्छा नहीं लगता, आप काफर हैं और काफर ही मरना है आपने, मैंने अंदाजा लगा लिया अरे है, ठीक है, तो एक बाद में मैं मुसलमान कबूल मोमिना कर इस लूंगा, काफिर के क्यों लिए नहीं लिखी गई। सदफ, बाद में कबूल कर लूंगा, टेंशन मत लो, अभी आपको कुरान के लिहाज से आपको मेरी बात माननी है, आप नहीं जा रही है किधर। अच्छा सदफ, तो मेरा सवाल ये है, मतलब मान लो ऐसा हो नहीं तुम, अगर तुम खुदा होती, क्या तुम किसी की नसीब में रेप लिखती? अच्छा यही सवाल ये अगर मुझसे मादर ये पूछोगे, तक रिलेट एक कर दो, मिनट, ये कि तुम खुदा होती है, इसके अलावा कुछ भी बोलो, लेकिन ये नहीं लिखना मैं जा रही हूँ, मैं लीव कर रही हूँ, मैं नोटिफिकेशन ऑफ कर रही हूँ। अगर हकूक सिगर खुदा होती या खुद ही होती, एक खुद ही होती है, गंदा लफ्ज लग रहा है, खुदा, सॉरी, मेरे ख्याल से इसी वजह से लेडी को खुदा नहीं बनाया है। अल्ली होती अच्छा, अगर अगर हकूक सीकर खुदा होती जी, तो क्या तुम किसी की नसीब में रेप लिखती, हकूक सीकर? ऐसी खुदा होने से मैं कुछ भी ना होना बेहतर मानती हूँ। आत्महत्या कर लेती आप? हाँ, मैं खुदा आत्महत्या कर लेता। मेरा वजूद ही ना होता। अच्छा, अगर अब्दुल्ला मेरानी साहब खुदा होते, क्या तुम किसी की नसीब में रेप लिखते? भाई जो हकूक सीकर ने जवाब दिया है भाई, मेरा सेम जवाब है। हजरत आयशा, जी जी, हाँ, आप खुदा होती तो क्या तुम किसी की नसीब में रेप लिखती?
بالکل بھی نہیں. فرسٹ آف آل تو جو خدا ایسے کام کرتا ہے اس کے لیے اس پہ تو میں لعنت بھیجتی ہوں, جو ایسی چیزوں کو کہتا ہے کہ ہاں ہونے دو, یہ آزمائش ہے, بلا بلا بلا. اور میں تو کبھی بھی ایسا نہیں کرتی. بلکہ ہماری آڈینس سے بھی میں سوال کر لیتا ہوں, بھائی لوگ, اگر آپ خدا ہوتے اور آپ کسی کی نصیب لکھ رہے ہوتے تو کیا کسی فیمیل کی نصیب میں آپ اس کا ریپ لکھتے؟ جواب تاکہ ہم صدف کو بتائیں کہ دیکھو صدف, اچھے لوگ ایسے ہوتے ہیں, یہ دیکھو. آپ بھی کمنٹ باکس میں لکھ کر اپنے وچار پرکٹ کریں. صدف سارے کوشچن آپ نے کافروں سے کیے, ٹھیک ہے, سارے کافر بیٹھے ہیں, ہندو, کوئی گیتا دیوی بیٹھی ہے, کوئی سنیل ارے دت بیٹھا ہے, سب کوئی اجے بیٹھا انسان ہے, کوئی بیٹھے اوم بیٹھا ہے, ہیں ٹھیک ہے, صدف, ایک بھی یہ مسلم نہیں فرق ہے. ہوتا ہے. ایک منٹ رکو صدف, مسلم تو لو نا مسلمان نیچے میں, سے, ان کو کیوں چھوٹے مار دیتے ہو؟ اچھا مسلم کو بٹھاؤ نا, مسلم, مسلم بھائی کو. اچھا رک جاؤ, جتنے مسلمان ہے, یہ بول رہی ہے کہ سب ہندو اور کافر لوگ جو ہے نہیں لکھ رہے. ابھی جتنے مسلمان اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, اسٹریم کو دیکھ رہے ہیں, آپ اگر خدا ہوتے تو کسی فیمیل کے لیے, یہ دیکھو عافیہ تو مومن ہے, یہ دیکھو نہیں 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 عافیہ بھی نہیں بول نہیں, رہی ہے معاذ نہیں اللہ, لکھتی. میں کلمہ پڑھ سکتی ہوں اس بات پہ یہاں پورے یقین سے. کوئی بھی مومن یہ کوشچن کرو گے نا کہ اگر تم خدا تو, معاذ اللہ کوئی بھی مسلمان مومن یہ بات نہیں کہے گا کہ ہم خدا ہوتے. معاذ اللہ, ہم تصور نہیں کر سکتے اس چیز کا کہ ہم عافیہ کہہ کفر رہی میں ہے, آ جائیں. تو ارے یار لیکن بات سنو, عافیہ میں سری دیوی لکھ کے نام آ جاتی ہوں تو کیا میں سری دیوی بن جاؤں گی؟ بتاؤ نا, بتاؤ. اچھا رکو, نیچے جو مجھے نہیں پتا, یہ تم لوگوں کی جال سازیاں ہیں, یہ مسلمان نام سے تمہارے اسٹریم پہ بیٹھے ہیں لوگ, مجھے نہیں پتا, میں اندھی ہوں, اچھا میں پاگل ہوں. تم ایک تیری دیوی بن کے آ جاؤ گی نا, تمہیں تمہارے فرق منہ میں, حاصل ہوگا, بیکاز شی واز اے ویری گریٹ ایکٹریس, یو نو. اچھا تمہیں اچھا, شرف ملے گا کہ میں تم کیا تیری کہتی ہوں, دیوی میں بن کیا کے کہتی ہوں سسٹر, آپ ایک بات بتاؤ, چلو خدا سے پرابلم ہے نا, خدا نہیں نا کہنا. آپ ایسا بولو, آپ ایک, یو آر اے وومن, آپ ایک عورت ہو, آپ ایک لڑکی ہو, بینگ اے مدر, اگر آپ ایک ماں ہو تو کیا آپ اپنی بیٹی کے نصیب میں, اگر آپ کے ہاتھ میں ہو اپنی بیٹی کا نصیب لکھنا, کیا کیا سوال آپ ہے اس یار, کے تھینک یو سو نصیب مچ میں ابو سیکر. ریپ کر سکتی ہوں؟ لکھ سکتی ہو یہ کیا میری آپ؟ پیاری سسٹر صرف ایک نے ماں بہت کا. پیارا سوال کیا ہے. سسٹر, اب ہم آپ کے حساب سے بات کرتے ہیں, آپ اور ہم لوگ, ٹھیک ہے, جی آپ جتنی بھی مثال دو, کہیں سے بھی یہ بات پروف نہیں ہوتی کہ خدا, ٹھیک ہے نا شہزادی, خدا جو ہے ہم اس کی مخلوق ہیں, صحیح ہے. آپ بات کریو ماں, تو ماں جو ہے نا, میری بات سنو, ماں کا رتبہ اور ہے, اللہ نے ماں کا رتبہ اور رکھا ہے, ٹھیک ہے, اور اللہ نے کسی عام قتل کا حکم نہیں دیا ہے. آپ کو پتہ ہے ہم کسی کو قتل کا حکم ہی نہیں ہے ہمارے نہیں, اسلام یہی میں. جو اس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ میں 70 ماہوں جتنا جی پیار جی, کرتا ہوں, تو بے پھر وہ شک, کون سی بے 70 شک, ماہیں ہیں؟ حق ہے. نہیں کیونکہ نہیں 70 میری ماہوں کی جان, محبت آپ بہت زیادہ بات کو ہوتی ہے. سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے نا, آپ لوگوں کے ساتھ یہ بڑا مسئلہ ہے. اللہ تعالیٰ جو کہتا ہے نا 70 گنا زیادہ ماں سے پیار کرتا ہے, یہ مثال دی جاتی ہے, صحیح ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک ماں کا دل اتنا نرم بنایا ہے نا کہ ماں کے قدموں تلے جنت دے دی ہے میرے رب نے. کیونکہ عورت جب وہ درد اٹھا کے ایک بچہ ہاں جنتی ہے چلے, نا دنیا وہ میں, خیر بات تو کی بات ہے, اس ماں سے کے قدموں احساس نہیں تلے کر سکتے. والی. جی جی جی. نہیں, آپ پھر بھی آپ تو بات ایک کو ماں بتا تو رہی میری ہیں بات سسٹر. سننے سے دادی, میں اور آپ تو مخلوق ہے نا, میں ہم آپ کی اپنی بات اولاد سے کو نہیں ایگری کریں گے. کرتی میری ہوں, بات ماں سنو, کا لیکن دل ایسا بہت ہی نرم ہوتا ہے. آنر وہ اسلام, مالک ہے نا, آپ مجھے وہ تھوڑا مالک سا, ہے, آپ اس کی میرا آزمائش سوال ہوتی سن ہے. لیں. اگر آپ میرا 1 منٹ میرا میں سوال سمجھ سنیں, گئی, پہلے دھیان سے سنیں, آپ غور سے اللہ کو سنیں. کمپیئر نہیں کر سکتے نا میں ماں آپ کے کی ساتھ, وہ بات تو سے مخلوق ہے, بالکل اللہ کے ایگری تابع کرتی ہے. ہوں کہ بے شک اللہ نے دل جو ماں کا دل ہے بہت موم بنایا ہے, بہت نرم بنایا ہے. میں کہتی ہوں کہ وہ ایک ماں کا جو دل ہے, اب آپ اس کا کمپیریزن 70 ماہوں جتنے پیار کرنے والی بات ہو رہی ہے, کہ کیا آپ ایک ماں ہو کر کے یہ لکھ سکتی ہیں اپنی بیٹی کے نصیب میں؟ تو ماں تو مخلوق ہے نا, ماں تو خالق حقیقی نہیں ہے, وہ تو وحدہ لا شریک ہے, اللہ واحد ہے نا. وہ تو اپنی مخلوق کو آزمائش میں بھی ڈالتا ہے نا, ورنہ پتہ کیسے چلے گا کہ مخلوق اپنے رب پہ کتنا بھروسہ ارے رکھتی ہے, ریپ یقین کر کے رکھتی ہے, کون سی توکل آزمائش رکھتی ہے. ہوتی ہے صدف, کتنی غلط بات ہے. ریپ کر کے کون سی آزمائش ہوتی ہے یار. ساحل دنیا میں یہ شیطان کرتا ہے یہ کام, آپ کو پتہ ہے نا, یہ جو ریپ ہوتا ہے یا بلااتکار یہ آپ کی لیکن لینگویج میں, وہ There is no شیطان کرتا ہے, difference ابلیس کرتا between ہے. Allah and شیطان. اللہ میں اور شیطان میں پھر کوئی ڈفرنس نہیں ہے, you know. پھر نہ استغفر ریپ اللہ کر کے ثم کون معاذ اللہ, آزمائش ایسا لیتا ہے کچھ یار. نہیں. نہیں, وہ ابلیس کر رہا ہے, وہ شیطان کرتا ہے, ابلیس کا کام ہے. لیکن ریپ اللہ آزمائش نہیں تو کرتا, اللہ لے رہا ہے معاذ نا. اللہ نہ کرواتا. میری بات سنو, وہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے وہ چیز. میری بات سنو, قرآن میں فرمایا گیا ہے, قرآن پاک میں فرمایا گیا ہے کہ اگر کوئی ہم پہ جادو بھی کرتا ہے نا, تو وہ اللہ کا حکم ہوتا ہے, تو وہ جادو ہم پہ اثر کرے گا. اگر خدا کا حکم نہیں ہوتا, وہ جادو بھی اثر نہیں کرے گا. آپ کو پتہ ہے نا قرآن پاک میں ہے. اور جب قرآن پہ, آپ کو یہ پتہ ہے کہ سورہ فلق سورہ ناس کب اتاری گئی تھی؟ جب ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو ہوا تھا. ایک کافرہ جادو ہو عورت گیا کے آپ کے خلاف, آقا پہ.
साहिल जादू you know, अल्लाह को जब मुझ पे बताना था ना जादू यार, होता है उम्मत ना, पे होनी थी वो चीजें। listen, और वो आपने जादू होता तो पता है वो आपके, बिस्मिल्लाह, अल्लाह के एक हुक्म से मिनट, हुई एक थी मिनट, वो चीज, सदफ, और फिर उसका उतार भी मेरे सदफ, रब ने। सदफ, you know, जब जब आपके साहिल मेरी रसूलुल्लाह बात, पर, हाँ जब ज़रा आप पहले बोलो। जब मुझ पे जादू होता है ना, तो मुझे पता है कैसा फील होता है, मुझे लगता है हम्म, मुझे हॉर्नी फील नहीं हो रहा, देन आई हम्म, सेड ओ किसी ने जादू किया है, you know। रसूलुल्लाह के ऊपर जो जादू हुआ था, उनको ऐसा लगता था कि वो किसी के साथ डिंगी डिंगी किए है, हालांकि किए नहीं होते थे। जादू हुआ है लेकिन उस तरह नहीं हुआ जैसे तुम बकवास कर रहे हो साहिल। ओके अच्छा सदफ, एक ओके मिनट रुको, ये लो सदफ, इस महिला को कोई भी आयत या हदीस दिखाइए उसको साफ नकार देती है। फतल बारी और जाद अल माद, ठीक है, इसमें क्या लिखा है? सो इट इज क्लियर दैट द हदीस इज सही एंड दैट इट डज नॉट डिट्रैक्ट फ्रॉम द स्टेटस ऑफ prophethood. Allah may he be glorified and exalted, protected his prophet and made him infallible before his spell was cast during it and afterward. The spell did no more than make the prophet think that he had intercourse with his wives when he had not done so. It झूठ had to do बकवास, with ये a तुम लोग ने फेक purely, दिखाई है। तुम एक दावत मिनट, इस्लामी की खोल दो, अहले सुन्नत एक, वालों की खोल दो ना, मैं उनकी म्यूट कर निकालो रहा हूँ, ना। लेट मी उन्होंने कंप्लीट। इस्लाम बनाया है, अहले सुन्नत वालों ने, ये जो मदनी वालों, इन्होंने इस्लाम को बनाया है। ये तुम्हारे जितने जो ये जो तुम बरेलवी उलेमा के नाम दे रहे हो ना, ये सब यहीं से सीखते हैं। सिर्फ यही जादू उनके ऊपर हुआ था कि उनको ऐसा लगता था दैट ही हैड इंटरकोर्स विद हिज वाइफ्स, उन्होंने अपनी बीवियों के साथ डिंगी डिंगी की है, व्हेन ही हैड नॉट डन सो, हालांकि उन्होंने नहीं किया था। It had to do with a purely worldly matter and had nothing to do with his conveying of the message at all. The word of the scholars quoted above are sufficient, and whoever wants to know more may refer to Fathul Bari and Zad al-Ma'ad. ये हदीस है और ये आपके उलमा बता रहे हैं। ये देखो, इट इज प्रूवन इन अल सहीहैन। सहीहैन किसको बोलते हैं? बुखारी और मुस्लिम। बुखारी और मुस्लिम की हदीसें तो गलत नहीं है ना? उसको मुतफक्का अलैह बोलते हैं ना, हाँ, सहीहैन भी ये बोलते हैं, दोनों से है। दो सही। सहीहैन मतलब दो सही। अच्छा, may Allah be pleased with her, said, the messenger of Allah was bewitched until he thought that he had intercourse with his wives when he had not done so, and that is the worst kind of witchcraft. Al-Qadi Ilyas said, witchcraft is a kind of sickness which happened to him like other kinds of sickness that cannot be denied and it does not detract from his prophethood. ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस, ये हम नहीं बना के ला रहे। और मुझे ये समझ में नहीं आता कि ये रसूलुल्लाह की सारी चीजें ले दे के आके सेक्स पे ही क्यों हो जाती थी। मैं एक काम करूंगा, चलो तुम्हारे लिए मैं लाइफ का इतना बड़ा रिस्क लूंगा, सिर्फ तुम्हारे लिए शहजादी, सिर्फ तुम्हारे लिए। तुम्हारे ये जो हरे साफे वाले हैं या व्हाइट साफे वाले हैं, उनकी मस्जिद में जाऊंगा और बुखारी की हदीस लेके जाऊंगा किताब, और मुस्लिम की हदीस लेके जाऊंगा, और वहां के जो आलिम साहब है उनके सामने वीडियो बना के उनसे बताऊंगा कि भाई देखो ये हदीस है बुखारी में जहां पे रसूलुल्लाह को जब जादू हुआ था तो उनको इस तरीके से लगता था कि वो अपनी वाइफ के साथ डिंगी डिंगी कर रहे हैं, हालांकि उन्होंने नहीं किया था, ये असर हुआ था जादू का। ये बात सही है या गलत है, इस हदीस में है क्या नहीं है, ये बनाऊंगा। अगर वो हाँ कहेंगे सदफ, फिर इस्लाम छोड़ दोगी? मैं तुम्हें एक लाइव वीडियो बना के ना कल अपने मस्जिद के मौलाना से ना भेजूंगी। तुम व्हाट्सएप नंबर दो, मैं या मेरा लिखो, मैं दे रही हूँ तुम्हें 00966। अरे एक मिनट, नहीं देना है व्हाट्सएप नंबर, आपको नहीं देना है इधर पब्लिक में, इतना जज्बाती नहीं होते सदफ। आप एक काम करो, यहाँ पे मेरा नंबर चल रहा है, आप उस पे मुझे व्हाट्सएप कर दो, आप अपना नंबर मत दो इधर। हेलो एवरीवन, सलामुल मुता ब्रदर एंड सिस्टर्स, क्या हाल है? सलामुल मुता। Master kata shaza wa hada shizin and the precaution sama papari shizin Mr. Ota lanat. Kleine Fotze. अरे सदफ, ये था क्या, लेकिन ये कौन सी लैंग्वेज थी ये? मैंने तो वेलकम किया आप सब हिंदुओं का। मैंने बताया तो है, जो जिस काबिल होता है वैसे सदफ है ये। देखो यार, औकात ही उसकी गालियों की, तो क्या किया जा सकता है। अच्छा छोड़ो इस बात को। सदफ पागल की बच्ची, कुरान पढ़ा कभी? तू म्यूट है, कुरान पढ़ा? अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। जो मेरी बात सुनो, सूरह मरियम की, ओए पागल की बच्ची सुन, सूरह मरियम पागल की के बच्चे आयत पहले नंबर मेरी बात तो सुनना, पागल के बच्चे मेरी बात सुन। सुन 71 पागल के 72 बच्चे पढ़ी? पहले नहीं सुनूंगा, नहीं सुनूंगा। अपने तूने गाने जाना क्यों नहीं दबा जा। डाले तुम लोग ने? ओके सुन, कुरान को पढ़ेगी पहले तू आज, फिर उसके बाद की बात करेगी। आगे कुरान पढ़ गई तो मैं तुझसे बात करूंगा, नहीं पढ़ी
تو آج گالیاں نہیں سنوں گا, آج تجھے سناؤں گا بہت ڈھیر ساری. یہ لے پکڑ, قرآن چیپٹر نمبر 19 کی آیت نمبر 71, پڑھ کے بتا دے کیا لکھا ہوا ہے, ٹرانسلیشن کر دے کیا لکھا ہوا ہے. 71 72 دو آیتیں صرف پڑھنی ہے تمہیں, دیکھتے ہیں تیرے میں ہمت ہے کہ نہیں. ساحل میں تمہیں قرآن سے ثابت کرتا ہوں کہ یہ جہنم میں جائے گی اور اللہ اس کے پچھواڑے میں زنجیر ڈالے گا اور اس کو آگ پہ بھونے گا. قرآن سے ثابت کرتا ہوں, کسی حدیث سے نہیں. اس کو دنیا کوئی بھی عالم لے آئے میرے سامنے. صدف کیا ہو گیا؟ unmute میں کر لو. ثابت کرتی ہوں قرآن سے سورہ یہ مہیلا اپنے آگے کسی کی بھی سننے کو تیار نہیں ہوتی ہے. میں نے نہیں کچھ ثابت کرانا تجھ سے, میں تیری بات صدف سن یہ رہا ہوں. یہ آیتیں اچھا پڑھنی میں ہے بولتا تجھے. ہوں, ایڈم میں جی. بولتا ہوں. صدف تمہارے سامنے قرآن کی آیت ہے, سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 71. اس کو ذرا پڑھو اور اس کا ٹرانسلیشن پڑھو صدف پلیز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا. کیا مطلب ہے؟ نیچے اس لے کا کے آؤ نا ترجمہ اردو ٹرانسلیشن. نہیں چھوڑ دے, کیا اردو میں مطلب ہے اس کا؟ ہر کوئی اس آپ پہ وار ہوگا, ہر کوئی اس پہ وار ہوگا. یہ تمہارے رب کا حتمن فیصلہ ہے. کس پہ وار ہوگا؟ جہنم پہ. تم پہ اور اور تمہاری پھر عورتوں پہ, اور پھر بیٹیوں پہ. ہماری عورتوں پہ. اچھا چلو ٹھیک ہے, ہر کوئی اس پہ وار ہوگا ایکسپٹ جس کو تمہارا رب نکال لے. پڑھو 72ویں آیت, پڑھو 72ویں آیت. میں نے کہا تھا 71 72 دو آیتیں پڑھو, کیا لکھا ہوا ہے ثم سیکنڈ آیت. ننجی یہ ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیہا. عطا کہ بس سب کو نکال لے گا, عطا کہ اللہ سب کو نکال لے گا اور صرف ظالموں کو بیچ میں رہنے دے گا. سو جہنم میں تو ہر شخص نے جانا ہے. اس آیت میں اللہ نے ایون اپنے نبی کو بھی نہیں بخشا. اللہ نے حتمی فیصلہ دیا ہے کہ ہر کوئی جہنم میں جائے گا. تمہارے اسکالرز اس کی تفسیر کرتے ہوئے بولتے ہیں کہ نبی نہیں جائیں گے, باقی سب جائیں گے, لیکن اللہ نے نبی کو بھی نہیں بخشا. اللہ نے کسی نبی کو نہیں بخشا. قرآن کی ان دو آیتوں کے مطابق ہر شخص جہنم میں وار ہوگا اور پھر اللہ نکال لے گا. اللہ نکال لے گا جو تقوی پہ ہیں اور ظالموں کو بیچ میں رہنے دے گا. تو جہنم میں تو ہر کسی نے جانا ہی جانا ہے, ایون تمہارے نبیوں نے بھی جانا ہے. اگر میں تفسیر پہ نہ جاؤں دیکھو تو نبی کے لیے نہیں ہے یہ, اور نہ عام لوگوں کے لیے, نہ اوکے, عام مومن عام لوگوں بندے کے لیے بندیوں کے یہ لیے. جو لکھا ہوا نہیں, ہے, عام یہ جو لکھا ہوا مومن ہے, بندے بندیوں کے یہ جو لیے لکھا نہیں ہوا ہے, یہ ہے, ظالموں اوئے کے اوئے وَإِن وَإِن اور مِّنكُمْ کوئی نہیں, وہ اور کوئی نہیں, منکم آف یو تم میں سے, وَإِن اور نہیں کوئی تم میں سے, ایکسپٹ کہ وہ اس کے اندر جائے, وریدوہا کانا یہ جو ہے علی ثابت کر دیا ہے, ربی کا حتمن ایک ایسا حتمن چیز اللہ نے کہہ دیا یہاں پہ کہ تو اس سے کوئی نہیں پہلے ہے والی تم میں صورتیں سے, پڑھو نا. وہ کوئی اب میں نہیں. تمہاری جال سازی سمجھ گئی نا جان, تم نہیں وہ لاتے ہو نا. اس سے پہلے والی صورتیں پڑھو کہ اللہ کب فرما رہی ہے اور یہ کن ظالموں کے لیے فرما رہا ہے. تم تو اس سے اپنی کتنی, بات مینشن کر رہے ہو نا, اس میں اوئے ہر اوئے کوئی نہیں ہے, اوئے ہر وہ ظالم جائے گا جو اوئے ظالم ہوگا. اوئے ظالموں کو نکالے گا اللہ. وہ اللہ کہہ رہا ہے کہ ظالموں کو بیچ میں رہنے دے گا. یہ اگلی آیت ہے, ظالموں کو بیچ میں رہنے دے گا, باقیوں کو نکال لے گا. تو سب اس میں جا رہے ہیں, ظالموں کو بیچ میں رہنے دے گا. جا نبی نہیں رہا ہے سالا, چاہے وہ محمد ہو, چاہے وہ عیسیٰ ہو, کوئی بھی ہو, استغفر آپ اللہ سارے العظیم, سر نیکوں جب کے کشمیر لیے پڑھو, نہیں ہے, ابن کثیر نبی پڑھو, معصوم ہے, کس نے اللہ کے کہا بھیجے ہے؟ ہوئے پیغمبر ہے. صدف پیاری صدف, پہلے بات سنو. اس آیت میں اللہ نے کہیں کہا ہے کہ اس میں نبی نہیں جائیں گے؟ نہیں. صدف کبھی بھی آپ اگر صدف کچھ بولتے ہو نا تو اس کا ریفرنس دو گے اور بولو گے تو سب مان بھی لیں گے. آپ صرف ایسی ہوائی بات کرو گے تو کوئی بھی نہیں مانے گا. صدف اگر آپ کہہ رہے ہو کہ اس میں نبی شامل نہیں ہے یا مسلمان شامل نہیں ہے تو اس میں کہیں اللہ نے کہا ہے یہ بتا دو. اتنا لیکن کہاں لکھا ہے پیغمبر بھی جائیں گے؟ معاذ اللہ, وہ دکھا دو, سب میں وہ دکھا دو پیغمبر جہاں لکھا ہے کہ پیغمبر بھی جائے گا. صدف یہاں دکھا دو جب پھر, اگر اللہ لکھے نے تو. لکھا ہے سب جائیں گے, سب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ سب میں بات کرو, پیغمبر سب آتے کہ مطلب نہیں؟ پیغمبر سارے انسان نہیں گناہگار, ہوتا, سارے پیغمبر گناہگار, خود سب ہوتا ہے. جائیں گے, سارے کہتے گناہگار, ہیں سارے. ان مسلمانوں کے لیے بولا گیا ہوگا, ان کافروں کے لیے جنہوں نے دنیا میں ظلم ڈھائے ہوں گے. میں ایگری کرتی ہوں نا, لیکن ہر کوئی نہیں ہے. سمجھ رہے ہو, اس میں نہ ہمارے پیغمبر ہیں اور اللہ کے بھیجے ہوئے پروفٹ, اور نہ جو ہے اس میں اصحاب کرام ہے, نہ اس میں بزرگان دین ہے, اور نہ ایسا اس میں نہیں وہ لکھا ہے نا مومن ہے صدف. جو اللہ کے نام پہ مکمل آیت میں زندگی نہیں اطاعت لکھا میں ہوا, گزارتے یہ ہیں. تمہاری صدف اپنی بکواس ہے. آیت میں نہیں ایسا لکھا ہوا. صدف یہ میری اپنی آیت میں نہیں بکواس لکھا ہے, ہوا ہے. الحمدللہ مسلمان ہوں نا, اس لیے بتا. صدف آیت میں نہیں لکھا ہوا ہے. اب ایک کام کرو, آپ جاؤ, یہ آیت جو ہے سورہ مریم 19 کی 71 72, آپ اپنے کوئی عالم کے پاس جاؤ اور بولو کہ جان صاحب نے اس طریقے کا کلیم کیا ہے اس آیت کی بنیاد پہ. اگر اس میں سے مسلمانوں کو یا انبیاء کو یا رسولوں کو یا صحابہ کو اگر نکالنا ہے یا اولیاء کو نکالنا ہے تو اس کو کیسے نکال سکتے ہیں اس آیت میں سے؟ اس کا کوئی حوالہ لے کے آؤ.
ठीक है सदफ, अभी आपके पास कोई दलील नहीं है, आप एक ही बात 10 बार बोलते जाओगे तो भी उसका कोई मतलब नहीं है। तो देखा दोस्त, यही है असली इस्लाम। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें जिससे हमारी आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचती रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लाम को एक्सपोज करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। इस्लामिक कल्ट से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।